Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. Assalamu alaikum, students. This is the first lecture of chapter number 8, China's Way to Progress. Just look at the picture and find out what is the difference between two pictures. As you can see, what is the major difference? This is the change, which is from past China to present China. Present China is progressed, but in past it was very primitive. तो चाइना का ये सफर कैसे मुमकिन हुआ फ्रॉम दिस अंडर डेवलपमेंट टू डेवलप्ड कंट्री में, अंडर डेवलप्ड कंट्री से डेवलप्ड कंट्री में, ये हमारे आज का चैप्टर का मौजू है, जिसमें ये बताया गया है कि किस तरह से चाइना ने तरक्की की और उसके मुख्तलिफ एस्पेक्ट्स पे वो बात करते रहे थे. चाइना की वो मिसाल देता है जस्ट लाइक बम्बूस. बम्बूस की क्वालिटी क्या होती है? दे आर वेरी फ्लेक्सिबल. तो चाइना की पॉलिसी जो है वो बड़ी फ्लेक्सिबल है, और इवन दोज कंट्रीज विद विच या विद देम चाइना का कॉन्फ्लिक्ट है, टेरिटोरियल कॉन्फ्लिक्ट लाइक इंडिया है, या बिजनेस कॉन्फ्लिक्ट है लाइक अमेरिका, उनके साथ भी उसका अरबों में ट्रेड है. तो इससे अंदाजा होता है कि वो इतने फ्लेक्सिबल है. यहाँ पे राइटर जो है ना मिसाल देता है कि चाइना फ्लेक्सिबल है, और जबकि दूसरी तरफ जो वेस्टर्न वर्ल्ड है वो रिजिड है. रिजिड से मुराद बहुत सख्त है और टोटली डिसरिगार्ड करते रहे चाइना वाले, सॉरी दुनिया वाले. किस तरह से कि वो दुनिया जो है वो चाइना को इसलिए नापसंद करती रही कि चाइना में इनफैक्ट सोशलिज्म है और दुनिया में कैपिटलिज्म है. ये दो तरह की इकोनॉमी होती है, सोशलिज्म और कैपिटलिज्म. सोशलिज्म में सारी जो है वो स्टेट इन्वॉल्व होती है, यानी कि स्टेट के पास जो है ना पावर होती है, और इकोनॉमी जो है वो सेंट्रल कंट्रोल होती है, यानी सेंट्रली कंट्रोल होती है, यानी सारा कुछ सेंटर करता है. सोशलिज्म होता है, इसको हम सोशलिज्म कहते हैं. जैसे रशिया में, चाइना में, उज्बेकिस्तान, ताजिकिस्तान, ये सभी स्टेट्स में ऐसे है. गवर्नमेंट की ड्यूटी है, सभी ने गवर्नमेंट से ना वो उसको रोटी कपड़ा मकान हर चीज उसकी जिम्मेदार होती है. कैपिटलिज्म फ्री मार्केट इकोनॉमी है, यानी जिसका जितना दिल चाहे वो काम कर ले, जितना वो मुनाफा चाहे कमा ले, तो उसमें गवर्नमेंट का कोई अमल दखल नहीं होता. तो ये दो तरह के सिस्टम है दुनिया में एक इकोनॉमी का. और बेसिकली जो सोशलिज्म जो इंस्पायर्ड है, इनका नजरिया है कि ये लेबरर और क्या होगा फार्मर्स का क्या होगा, ये हकूक की हिफाजत करते हैं. बेसिकली कि दोनों प्रोड्यूसर्स हैं, यानी कि किसी भी इकोनॉमी की जो हब है वो ये दो कैटेगरीज ऑफ द पीपल है. तो इसलिए कार्ल मार्क्स से मुतासर हैं, और वो इक्वलिटी ऑफ अपॉर्चुनिटीज या इक्वल अपॉर्चुनिटीज का फिलोसफी रखते हैं, की फिलोसफी रखते हैं. और ये वेस्ट में चूंकि कैपिटलिज्म है, सेंट्रली कंट्रोल नहीं है बल्कि इंस्टीट्यूशनलाइज्ड है चीजें, और इसको वो खतरा समझते हैं दुनिया के लिए, ये जो सोशलिस्ट इकोनॉमी है. तो इसलिए वो अक्सर जो है हम देखते हैं कि वो चाइना के खिलाफ क्यों है, उसकी यही वजह है. तो अब उसका नतीजा ये हुआ कि वो चाइना जो है वो काफी अरसे तक क्या रहा, वो दुनिया की नजरों से ओझल रहा. यानी कि टोटली जो ना वो यूएनओ से ही वो 22 साल तक यूएनओ अक़वाम मुत्तहिदा जो थी उसका मेंबर नहीं बन सका चाइना. उसकी वजह ये थी कि चूंकि वहां पे डोमिनेंस थी ब्रिटिश की, अमेरिकन की, मगरबी नेशंस की, उन्हीं की फंडिंग से अक़वाम मुत्तहिदा चलता है, और इसी वजह से वो कभी भी चाइना की हक में नहीं थे. लेकिन फिर क्या हुआ, वो यूएनओ फिर 71 में जाके यूएनओ
کا ممبر بنا چائنا، جو ریکگنائز کیا اقوام متحدہ نے، اور اس کو ایک جو نا اس کا پروونس تائیوان جو بڑا مشہور ہوتا تھا پاسٹ میں، اب اتنا نہیں ہے، یہ تائیوان کا حصہ سمجھا جاتا تھا چائنا، یعنی اتنا دس از اے ویری آئرینک کہ پورا کنٹری وہ کو ریکگنائز نہیں کرتا تھا، اور تائیوان اس کا ایک صوبہ تھا جس کو سارے لوگ جانتے تھے. تو اس طرح سے وہ 71 میں جا کے کیا ہوگا اس کو ایکسپٹ کیا گیا، ریکگنائز کیا گیا. لیکن آگے ہم دیکھیں تو پھر کیا اصل میں چینج کیسے آئی، کیا وجہ تھی کہ وہ دنیا نے اس کو چائنا کے تسلیم کیا، یعنی چائنا کے وجود کو تسلیم کیا، یا چائنا کو اتنی اہمیت دی کہ وہ ٹوٹلی بدل گیا رویہ، اور ایون کہ نیٹ وہ پرماننٹ سیکورٹی کونسل کا ممبر بھی بن گیا. آپ کو پتا ہے 71 میں ٹوٹل 5 ممبرس ہیں اور چائنا ان میں سے ایک ہے، تو ممبر بھی بن گیا چائنا. اتنی جو ہے وہ فیم کیسے حاصل کر گیا، اس کی وجہ کیا ہے؟ دنیا کی سب سے بڑی آبادی، یعنی دنیا کا کیا ہوگا چوتھا حصہ آبادی وہاں پہ رہتی ہے، یعنی باقی ساری دنیا میں ایک طرف 3 حصے اور ایک حصہ جو ہے وہ وہاں پہ ہے، اور لارجسٹ پاپولیٹڈ کنٹری ہے، اور تھرڈ لارجسٹ کنٹری ہے. وہ کس کے اعتبار سے؟ وہ رقبے کے اعتبار سے، یعنی ایریا کے اعتبار سے. تو پاپولیشن کے اعتبار سے لارجسٹ ہے، تقریباً 1.5 بلین کے قریب وہاں کی آبادی ہے، ٹوٹل دنیا میں 7 بلین آبادی ہے. تو اس وجہ سے اب بہت بڑی مارکیٹ بن گئی، اور انہوں نے کیا کیا؟ ٹریمنڈس پروگرس کی. یہ جو بڑے لیڈر ہیں چون لائی، ماؤ زے تانگ، انہوں نے ایسی فاؤنڈیشن رکھی چائنا کی. 1948 میں چائنا آزاد ہوا. آزاد اس طرح سے سمجھ لیں کہ ناٹ لائک جس طرح سے پاکستان تھا یا انڈیا تھا، اس طرح سے وہ سبجوکیشن میں نہیں تھا، رادر وہ کیا تھا، وہاں پہ سوشلسٹ انقلاب آیا. یعنی سوشلسٹ جو ہے سوشلسٹ انقلاب آیا، اور سوشلسٹ انقلاب کی وجہ سے کیا ہو گیا وہاں پہ، سوشلسٹ انقلاب کی وجہ سے وہ ایک علیحدہ جو نا وہ سمجھ لیے آزادی مل گئی، یعنی وہ ایک علیحدہ سے فارم آف سسٹم جو نا انٹروڈیوس کروایا گیا. اب چائنا اتنا پاپولر ہو گیا کہ اب دیکھیں وہاں پہ کینٹن فیئر ہوتا ہے، اور کینٹن فیئر میں آنے والے جو ہے نا وہ ہزاروں لاکھوں کی تعداد میں وہاں پہ ٹریڈر آتے ہیں. یہ کینٹن فیئر جو ہے نا وہ 6 منتھلی ہوتا ہے، یعنی 6 مہینے بعد یہ کینٹن فیئر ہوتا ہے، اور سال میں یہ 2 مرتبہ ہوتا ہے. تو یہ وہاں پہ آنے والے لوگوں کا رش ہوتا ہے. تو رائٹر یہاں پہ وہ بتاتا ہے کہ کس طرح سے وہ یعنی کہ اتنا چائنا فیمس ہوا کہ چون لائی جو اس کا پہلا پرائم منسٹر تھا، چون لائی اتنے لوگوں کے ساتھ ملاقات کرتا کہ اگر وہ اسی طرح سے ملاقات کرتا رہتا تو اس کی آنکھیں اندھی ہو جاتی، یعنی اس کی فلیشز آف کیمراز سے، اور یا پھر اس کے کیا ہوگا وہ کندھے سے، وہ یہ کندھے کا جو جوڑ ہوتا ہے وہ کھسک جاتا اس کا ہاتھ ملا کے، یعنی اتنے زیادہ لوگ وہاں پہ آتے تھے. پھر وہ ذکر کرتا ہے مختلف آسپیکٹس کا کہ چائنا میں پرانا سسٹم بھی موجود ہے اور نیا سسٹم بھی موجود ہے. پرانے طریقے سے فارمنگ بھی کرتے ہیں جو 2000 سال پرانا ہے، اور نئے دور سے نئی مشینری بھی لاتے ہیں، لیکن وہ کام کرنا فزیکلی کام کرنے کو پسند کرتے ہیں. تو اس کے بعد شیئرنگ اکانومی ہے، یعنی اس کو ہم کہتے ہیں مطلب کہ ڈیوائیڈڈ اکانومی ہے. یہ نہیں ہے کہ وہاں پہ سینٹرلائزڈ ہے کہ سارے پاکستان کا بجٹ جو ہے نا ایک شہر میں لگا دیا جائے، یا سارے پنجاب کا بجٹ لاہور میں لگا دیا، جس طرح سے نہیں ہے. یعنی کہ وہ ہر یونٹ آگے فردر ڈیوائیڈڈ ہے، اور ہر یونٹ آگے پھر جو فردر ڈیوائیڈڈ ہے وہ آگے سب یونٹس میں ہے، اور پھر اس کے آگے اس طرح سے کرتے فرض کرو یہاں پہ پنجاب ہے،
پنجاب سے آگے جو ہے نا وہ کہاں پہ آگے ڈسٹرکٹ آگے، ڈسٹرکٹ میں فرض کرو یہاں پہ کیا آگے ڈسٹرکٹ ناروال آ گیا، تو یہاں پہ اس کی تحصیل آ گئی، شکر گڑھ ہے، اس کے بعد ظفروال ہے۔ اب یہاں پہ یعنی ہر یونٹ انڈیپینڈنٹ ہے، یعنی ہر یونٹ اپنا ریونیو جنریٹ کرتا ہے، اور ہر یونٹ کے اپنے سورسز آف انکم ہے، اور اس کے نتیجے میں ہر یونٹ جو ہے اکنامکلی انڈیپینڈنٹ ہے۔ یہی وجہ ہے کہ وہاں کی مارکیٹ اکانومی جو ہے وہ مکسڈ ہے، یعنی کہ وہ پیورلی سوشلسٹ بھی نہیں ہے اور پیورلی کیپٹلسٹ بھی نہیں ہے، رادر کہ وہ دونوں کا کمبینیشن ہے۔ تو یہ ہوتی ہے ڈی سینٹرلائز اکانومی، ایک جگہ پہ اکٹھی کر دی جائے تو سینٹرلائز ہوگا، جو کہ کیپٹلزم کا ایسنس ہے یا مین جو تھیم ہے۔ لیکن چائنا والوں نے مکس ماڈل استعمال کیا، یعنی کہ دونوں ماڈل کو مکس کر دیا، جس کے نتیجے میں آج سکسیسفل ہے، یعنی سینٹرلائز بھی کرتے ہیں اور اس کے علاوہ وہ انڈیویجولائز بھی کرتے ہیں یا ڈیوائڈ بھی کرتے ہیں۔ اس کا نتیجہ یہ ہوا کہ وہاں پہ ولیجز میں لوگ جو ہے وہ رہنا پسند کرتے ہیں، شہروں کی طرف موو نہیں کرتے، اس لیے شہر وہاں پہ بڑے صاف ستھرے، بڑے کنٹرولڈ ہیں، وہاں پہ آبادی جو ہے نا وہ لمیٹڈ ہے۔ اس کے علاوہ چائنا میں آپ دیکھیں گے کہ وہاں پہ جو نیون سائنس نہیں ہے، بورڈ نہیں ہے، ایڈورٹیزمنٹ نہیں ہے، گاڑیاں بہت کم ہے، بائسیکلز پہ لوگ جاتے ہیں، ہمیشہ گھروں کے قریب ان کو جابس ملتی ہیں۔ شہروں میں کوئی ایمبیشسنس، کوئی لالچ، کوئی ہرس اس طرح کی نہیں ہے جس طرح سے باقی ورلڈ میں پائی جاتی ہے۔ لوگ بڑے ہی قناعت پسند، سیٹسفائیڈ قسم کے لوگ ہیں، لمیٹڈ ریسورسز میں بھی وہ رہنا پسند کرتے ہیں۔ جیسے ان کو اپنے ملک میں 15,000 کی جاب ملے تو وہ باہر 1 لاکھ کی بھی نہیں لیں گے، اس طرح کا در ان کا مائنڈ سیٹ ہے۔ اور ایون وہ کنٹینڈڈ ہیں جس لائف میں ہے، زیادہ سے زیادہ ان کا شوق گرم پانی پینا، اور بڑا سا شوق ہوا تو قہوہ پی لیا، تو یہ ان کا لائف سٹائل ہے، کام کرنا، اور یہ ان کا ایسنس ہے۔ اور اس کے نتیجے میں کیا ہوا، شہر بڑے کنٹرولڈ ہیں، گاؤں سے لوگوں کو گاؤں میں فیسلٹیز دی جاتی ہیں، اس لیے گاؤں سے لوگوں کو آنے بھی نہیں دیا جاتا، پولیٹیکلی بھی کنٹرولڈ ہے اور مینیجریل بھی اور لاجیکلی بھی کنٹرول ہے۔ ظاہر ہے اگر ولیجز کو فیسیلیٹیٹ کیا جائے تو وہ آبادی جو فلکس کرتی ہے، جو فلی کرتی ہے شہروں کی طرف، وہ بھی نہیں ہوگا۔ اور یہاں پہ پھر چائنیز ایک اسٹوڈنٹ کی مثال دیتا ہے، 16 ایئرز اولڈ گرل کی روٹین کی، تو وہ کس طرح سے اپنا دن گزارتی ہے۔ اور اس کے بعد پھر وہ چائنیز ورکر کے بارے میں بتاتا ہے کہ کس طرح سے چائنیز ورکر کو 8 گھنٹے ڈیوٹی ہے، پھر پینشن ہے، اکاموڈیشن ہے فری میں، اور اس کھانا جو ہے نا بہت مناسب پیسوں پہ مل جاتا ہے، اور اس طرح سے ان کو پینشن ملتی ہے ریٹائرمنٹ کے بعد، یعنی گورنمنٹ جو ہے ہر آدمی کو پینشن دیتی ہے۔ تو یہ انفیکٹ سمری تھی۔ لیٹس سی جی، چلتے ہیں اپنے لیسن کی طرف۔ For 22 years China had laid forgotten. 22 سال تک چائنا کو بلائے رکھا، جو میں نے سمری میں بتایا۔ اب جب 22 سال تک ہے تو had been forgotten ہونا چاہیے، کیونکہ پرفیکٹ ٹینس ہے، had لے جو ہے وہ سیکنڈ فارم۔ ایون کنفیوزڈ، حتیٰ کہ اس کو مکس کیا جاتا تھا کنفیوز کے ساتھ پریپوزیشن ود کا۔ اسمال آئیلینڈ جو ہے، جو اس کا صوبہ تھا، کیا ہوگا، تائیوان، جیسے میں نے بتایا۔ فلیکسیبل بمبوز، یعنی ان کی رویہ جو ہے نا وہ بمبوز کی طرح فلیکسیبل تھا، مولڈیبل تھا۔ ایز کاؤنٹرڈ، اس کا مقابلہ تھا اپوزڈ، کنٹراسٹڈ، ویسٹرن کرٹن آف، جو آئیڈیا تھا، کرٹن سے مراد یہاں پہ آئیڈیا، ریجڈ ڈسریگارڈ، سخت قسم کا کیا ہوگا، ریجیکشن، ڈسریگارڈ کا مطلب ریجیکشن، ڈس اپروول۔ سڈنلی، یہ پہلا سوال ہے کہ وہ کتنے سال تک فارگٹن رہا، یا وہ کیوں بلایا گیا؟ تو ایک تو 22 سال کے لیے، اور دوسرا وہ کس وجہ سے وہ مکس کیا جاتا رہا اس کی ایک پروونس کے ساتھ۔ پھر سڈنلی 1/4 آف مین کائنڈ، یعنی مین کائنڈ، چوتھا حصہ دنیا کا، آبادی کا چوتھا حصہ، جو انکلوزڈ جب کسی جگہ پہ کنفائن ہونا ہوتا ہے، چوتھا حصہ آبادی کا جو ایک جگہ پہ، ورلڈ 3rd لارجسٹ کنٹری ہے دنیا کا، یہ چائنا پہ نوٹ بھی آ سکتا ہے، چائنا پہ نوٹ لکھیں،
ब्रॉड आउट का मतलब होता है बाहर आ जाना, एक्सपोज हो जाना, पता चल जाना, कम टू नो। मेमोरी एटेक्स, यादों में क्या होगा, यादों के दरीचों में, विद लाउड बैंग, एक बुलंद धमाके के साथ। एनक्लोज्ड इन भी होता है और इनक्लोज विद भी होता है। इनक्लोज इन कन्फाइन होता है किसी जगह पे, इनक्लोज विद का मतलब होता है साथ अटैच होना, जैसे डॉक्यूमेंट्स लगाए हों एप्लीकेशन के साथ तो कहेंगे इनक्लोज विद। चाइनीज मे हैव इंट्रोड्यूस, मे हैव, शायद उन्होंने क्या होगा वो इस्तेमाल की होगी, मुतारफ करवाई होगी स्माइल पॉलिसी। लेकिन ऑक्सीडेंटल जो थे, वेस्टर्न थे ऑक्सीडेंटल, वो सर्टनली लॉन्च्ड वार्म आर्म। वो तो शुरू से ही फ्लेक्सिबल थे, लेकिन अब यूरोपियन ने, वेस्टर्न ने भी जो ना वो वेलकम की पॉलिसी अपना ली। सर्टनली ऑब्वियसली लॉन्च किया। सर्टनली एडवर्ब ऑफ कौन सा है, एडवर्ब ऑफ सर्टेनिटी है। एडवर्ब सर्टेनिटी है या प्रोबेबिलिटी, हमेशा वर्ब से पहले लगाते हैं। कौन कौन सी, ऑब्वियसली, सर्टेनली, श्योरली, लाइकली, जो चांस या सर्टेनिटी को शो करें उनको हमेशा वर्ब से पहले लगाते हैं। दूसरी बात यहाँ पे देखें, मे हैव इंट्रोड्यूस, जब मे हैव इंट्रोड्यूस लगा दिया है तो इसका मतलब टेंस कौन सा होगा, ये क्या होगा, परफेक्ट टेंस होगा, पास्ट टेंस होगा। जब मे के साथ हैव और थर्ड फॉर्म लगा दी जाए तो ये कौन सा टेंस बन जाता है, पास्ट टेंस बन जाता है। इसीलिए इसको कोऑर्डिनेट किया गया है लॉन्च के साथ, यानी मे हैव इंट्रोड्यूस्ड और लॉन्च्ड हो गया। द क्राउड ऑफ ऑफिशियल विजिटर्स, वहां पे पेकिंग में यानी बीजिंग में आने वाले जो सरकारी विजिटर हैं, परफॉर्मिंग वैसे करते हैं जैसे डिवोटेड, बड़े इश्तियाक के साथ, बड़े ही पैशन के साथ, क्वैसी पिलग्रिमेज, गोया कि एक किस्म का हज कर रहे हो। क्वैसी का मतलब तो सूडो, यानी जस्ट पिलग्रिमेज लाइक, यानी हज की तरह का क्वैसी पिलग्रिमेज, यानी इतने सारे लोग वहां पे आते हैं। अब ये रवैया कैसे चेंज हुआ, यहाँ पे सवाल था कि उसका रवैया दुनिया का कैसे चेंज हुआ। यहाँ पे था कितने अरसे तक बुलाए रखा, और यहाँ पे आया कि वो कितना रवैया क्यों चेंज हुआ। उसके रवैया चेंज होने की क्या है, जो चाइनीज प्रोग्रेस है, ट्रिमेंडस प्रोग्रेस है। कहते मोर न्यूमेरस देन द बटालियंस ऑफ ट्रेडर, अब वहां पे क्या होगा, हजारों की तादाद में वहां पे लोग, जो बटालियन फौज से टर्मिनोलॉजी ली गई है, जिसमें 2000 या 4000 लोग होते हैं। तो वहां पे बटालियन, पूरी बटालियन जो है ना, बटालियन की बटालियन बहुत बड़ी तादाद में यहाँ पे मुराद ट्रेडर जो है ना आते हैं ट्वाइस ईयरली। क्या होगा, कैंटन फेयर में, ट्रेडिशनल कैंटन फेयर, रवायती, ऑर्थोडॉक्स, कन्वेंशनल, और साल में 2 मरतबा, ट्वाइस, ये एडवर्ब ऑफ फ्रीक्वेंसी है। तो ईयर भी जो है ना वो एडवर्ब ऑफ फ्रीक्वेंसी है। यहाँ पे ईयरली दोनों तरह से इस्तेमाल होता है, एज एडजेक्टिव भी और एज एडवर्ब भी। ईयरली प्लान, ये एडजेक्टिव है, और ही वेंट देयर ईयरली, ये क्या होगा, एडवर्ब है। 70 years old चून लाई विल एंड अप, कितना खत्म कर लेगा, डिसलोकेटिंग, उसका राइट हैंड जो है वो अपनी जगह से खिसक जाएगा, यानी जोड़ खिसक जाएगा उसका। इफ ही गोज ऑन शेकिंग, अगर ऐसे ही वो हाथ में लाता रहा, गो ऑन के साथ हमने क्या लगाया, जेरेंट का इस्तेमाल किया। एट प्रेजेंट रेट, इसी रफ्तार के साथ। अब यहाँ पे देखिएगा विल एंड अप जो है वो मेन क्लॉज फ्यूचर में है, तो इफ वाली क्लॉज प्रेजेंट में आ जाएगी, जिस तरह से हमने पढ़ते हैं कि ये क्या है, फर्स्ट कंडीशन है। एट प्रेजेंट रेट विद डेलीगेशन रनिंग इनटू, अचानक मुलाकात हो जाना क्या होगा, रन इनटू, अचानक रास्ते में मिल जाना या अचानक मिल जाना बगैर प्लान के, उसको रन इनटू कहते हैं। रन डाउन या रन ओवर, गाड़ी के नीचे आ जाना होता है। रन आफ्टर, पीछे भागना होता है। रन आउट, खत्म हो जाना होता है। उसी तरह से क्या होगा, रन ऑफ, रास्ता छोड़ देना होता है। तो हिज आइज ब्लाइंडेड बाय, उसकी आंखें अंधी हो जाती, बाय कांस्टेंट फ्लैशिंग ऑफ ऑफिशियल सोवेनियर फोटोग्राफर्स। सोवेनियर कहते हैं जो यादगारी फोटोग्राफर्स होते हैं, रिमेम्बरेंस के लिए, उसको हम कहते हैं फोटोग्राफर्स। जी अब जरा देखिएगा, मैनी ईयर्स से है, जब मैनी ईयर्स से है तो फिर क्या होगा, हैज बीन हो जाएगा। हैज के साथ हमने थर्ड फॉर्म लगानी है बीइंग के लिए, बीन। 1/3 ऑफ गर्ल्स है। अब ये जहाँ पे हमने इस्तेमाल किया 1/4 ऑफ पॉपुलेशन, ये जितने भी हमारे पास दो तरह की ये चीजें, तीन तरह की चीजें याद रखनी है, उनके साथ हमारा वर्ब एग्रीमेंट डिफरेंट होता है। एक तो जितने परसेंटेज वाले वर्ड है, परसेंटेज वाले प्रोनाउन समझ लें, परसेंटेज वाले, उनके साथ
اس کے بعد فریکشن والے ہیں، یعنی جس میں بٹا جس کو ہم کہتے ہیں فریکشن، اور تیسرا ہے انڈیفینٹ پروناؤن، جو ان میں کون کون سے، آل، موسٹ اور سم. یہ ہم ان کے بعد آنے والے ناؤن کے حساب سے ورب لگاتے ہیں. پرسنٹیج والے فرض کرو میں کہتا ہوں کہ 50% آف پیپل، تو کیا ہوگا، لیو ہوگا، لیوس ہوگا. یہ لیو ہوگا کیونکہ پیپل کی 50% ہے اور زیادہ ہے پیپل، تو اس لیے کیا ہوگا، اگر اس طرح سے ہوگا، سپوز 50% پیپل تھا یہاں پہ، اور یہاں پہ اگر ہم اس کو کہیں 50% آف دا کلاس یا 50% آف آور کمیونٹی، تو کیا ہوگا، یہ لیوس ہو جائے گا، کیونکہ یہاں پہ 50% کس کا، کمیونٹی کا، جو انکاؤنٹیبل یا سپوز وہ سنگل ناؤن ہے تو اس کی ساتھ جو ہے سنگل استعمال ہوگا. اس طرح سے فریکشن والا کوئی ہاف آف دا بکس ہے تو آر ہے، اور ہاف آف دا کیا ہوگا، بک ہے تو ایز ہے. یہ فریکشن اور پرسنٹیج والے میں نے بتا دی. اس کے بعد موسٹ آف پیپل کیا ہوگا، ہیو ہوگا، اور موسٹ آف دا بک، ایک کتاب کا زیادہ حصہ، وہ کیا ہوگا، ہیز ہوگا. تو یہ نہیں ڈپینڈ کرے گا کہ اس کا استعمال ہم کہاں پہ کرتے ہیں. یہ ہمارا وہ پروناؤنس ہیں، وہ ناؤنس ہیں جو کہاں پہ یوز کرتے ہیں، جن کا استعمال جو ہے وہ ڈپینڈ کرتا ہے ان کے ساتھ ورب ایگریمنٹ میں، وہ اس کے فالوئنگ ناؤن کے حساب سے ہم استعمال کرتے ہیں. لیٹس سی جی، آگے چلتے ہیں ہم نیکسٹ والے سینٹینسز میں. دیکھیے گا کیا ہوگا، ہاف آف دا کلاس واز اٹینٹو، کلاس ہے تو واز آ گیا. ہی may have this plan، جب ٹولڈ ہے تو اس کا مطلب یہ بھی پاسٹ میں آ گیا. تو اس کے دو طریقے ہیں، یا اس کو پاسٹ میں کر لیں might have، یا may have had، دونوں استعمال کریں گے. اب obviously کب لگانا ہے، میٹ کے پہلے، کیونکہ میں نے بتایا verb of certainty کب لگانا ہے، verb سے پہلے استعمال کرنا. اکبر دا کنگ، اکبر دا کنگ آ جائے گا کیونکہ کنگ ٹائٹل ہے اس کا، ٹائٹل کے ساتھ ہمیشہ ہم دا کا استعمال کرتے ہیں. اس کے بعد پیپل ان دا پارٹی، اب پیپل میسمرائز کر رہے ہیں یا میسمرائز ہو رہے ہیں، تو ظاہر ہے یہ میسمرائز ہو رہے ہیں، تو پھر یہاں پہ پیسے وائس آ جائے گا، ور میسمرائزڈ ہو جائے گا. تو اس طرح سے ہم نے اس کو ٹیک اپ کرنا ہے. لیٹس سی جی، نیکسٹ پیج پہ چلتے ہیں. جو ہمارا ریمیننگ جو پیراگراف تھا، دا کوی آف، کوی کہتے ہیں وہ کتار کو، کنٹری جو ویٹنگ لسٹ میں ریکگنائز کرنے کے لیے چائنا میں وہ بڑھ رہا تھا، ود ماؤنٹنگ اویئرنیس، بہت زیادہ. ماؤنٹنگ کا مطلب انکریزنگ، اویئرنیس کا مطلب پتہ ہونا، کانشیسنس، سینس ہونا. ابسرڈی، اپنی بے وقوفی پہ ان کو پتہ چل گیا ہے، یعنی پوری دنیا کو. ابسرڈی کیونکہ مارکیٹ اکانومی بہت بڑی ہے، 1.5 ارب لوگوں کی جب مارکیٹ ہوگی تو وہاں پہ اگر کسی کمپنی کی 1% بھی اگر لوگ جو ہے نا پروڈکٹ خریدتے ہیں تو اس کا مطلب اس کا کروڑوں اربوں میں جو ہے نا وہ اس کا پروفٹ ہوگا. اور چھوٹی مارکیٹ میں کیا ہوگا، اتنا اس قدر نہیں ہوتا. جیسے ابھی دیکھتے ہیں کہ ہر جگہ وہاں پہ لیبر بھی سستی ہوتی ہے، ظاہر ہے جتنی بڑی آبادی ہوگی وہاں پہ لیبر بھی سستی ہوگی. جیسے انڈیا اور چائنا جو ہے نا دو بڑے پوٹینشیل ہیں دنیا کے آنے والے دنوں کی. اس کی وجہ یہ ہے کہ وہ دونوں میں جو ہے نا وہ آبادی زیادہ ہے، اور وہاں پہ مارکیٹس جو ہے وہ زیادہ فلرش کر رہی ہیں، کیونکہ وہاں پہ کنزیومر بھی زیادہ ہے. اور اس لیے سارے انویسٹر کی لیے وہ چارمنگ ہوتی ہے کہ وہاں پہ ایسی مارکیٹ میں جایا جائے جہاں پہ کنزیومر زیادہ ہو، تاکہ ان کی پروڈکٹس جو ہے نا وہ زیادہ سے زیادہ بکیں اور وہاں پہ لیبر بھی سستی ہو. تو اگر وہاں پہ انرجی سورسز سستے مل جائیں تو پھر تو وہاں پہ کیا ہی کہنے. یہی حال جو چائنا کے ہے، یہی حال جو ہے وہ کیا ہے، چائنا کا ہے. Absurdity of oblivion کا مطلب ہوتا ہے forgetfulness، جو پہلے جو نا بھولا گیا. insensibility، disregard. political guilt ہے، یا پھر وہ اس کو سمجھتے ہیں کہ یہ سیاسی ریمورس ہے، افسوس ہے، پچھتاوا ہے، جس کو وہ ٹھیک کرنے کی کوشش کرتے ہیں. for having kept China out of UNO for long time، چائنا کو رکھنے پر. having کے بعد ہم نے کیا یوز کیا، تھرڈ فارم استعمال کرتے ہیں. having met، having completed،
یہ پرفیکٹ ٹینس کا میننگ دیتا ہے. came out, دا UNO, جتنے بھی آرگنائزیشن ہوتی ہیں ان کے ساتھ ہم دا لگاتے ہیں. چائنیز فیشن اراؤنڈ دا ورلڈ, جب یہ ناؤن کے ساتھ آ جائے تو اراؤنڈ لگانا ہے, جب یہ ورب کے ساتھ آ جائے تو موسٹلی اراؤنڈ لگانا ہے. And in certain terms, uncertain term, everywhere politician of most conservative, بڑے ہی قدامت پسند, orthodox, conventional جو سیاستدان ہیں وہ بھی, and bourgeois اور middle class قسم کے جو کنٹریز ہیں یا ملک ہیں, are attempting to rebuild themselves a compromise career. وہ اپنے لیے ایک مناسب قسم کا کمپرومائز کا مطلب ہوتا ہے جو کوآپریٹڈ ہو, جو دونوں کا فائدہ ہو, جس میں کمپرومائز, جس میں دونوں اتفاق کرتے ہوں, ایگریڈ اپان ہو. کریئر جان کا مطلب فارچون یا پراسپیکٹس آنے والے دنوں میں. بائی سائننگ موزے تنگ کے جناب و تعریف کر کے وہ آج چائنا کے ساتھ اچھے تعلقات استوار کرنے کی کوشش کر رہے ہیں. تو مطلب کیا ہے, موزے تنگ جو ہے نا, یہ اس کا کیا ہوگا, پرائمری لیڈر تھا جس نے وہاں پہ کیا ہوگا یہ انقلاب لایا, ان پائنیئر جنوب لوگوں میں شامل ہے. if you go on keeping, یہاں پہ فلی کلوز میں پریزنٹ ہے تو یہاں پہ کیا آ جائے گا, you will get. اس کے بعد while walking on the road I ran into, اچانک ملاقات ہونا روڈ سے, ہمیں کلیئر ہو رہا ہے کہ یہ ran into ہوگا. member of committee were anxious, یہ دیکھیے گا کس طرح سے لپسز استعمال کرتے ہیں. اب یہ ور جو ہے وہ استعمال ہوا ہے, ور کے بعد کیا یوز کرتے ہیں ہم, ایڈجیکٹو استعمال کرتے ہیں. تو اب اس طرح سے ہم الپسز یوز کرتے ہیں بجائے اس کے کہ ہم پیٹرن واز کنفیوزڈ اینڈ آئی واز ریلیکس, تو ہم اس کی جگہ پہ الپٹیکل کلوز استعمال کرتے ہیں, یعنی بار بار واز کا استعمال نہیں کریں گے. وہاں پہ یہ انڈرسٹوڈ ہوگا پیٹرن, اور کیا ہو جائے گا, کنفیوزڈ ہو جائے گا. اور آئے ہے تو کیا ہوگا, ریلیکس ہو جائے گا. اس کی وجہ یہ ہے کہ بار بار, ویسے تو اس طرح سے سینس اس طرح سے بنتا ہے, پیٹرن واز کنفیوزڈ اینڈ آئی واز ریلیکسڈ, لیکن چونکہ یہ بار بار اس کو استعمال نہیں کیا جاتا تو اس لیے وہاں پہ ہم نے وہ ایڈجیکٹو استعمال کر لیں گے. going to death of water our dams will be dry, اب بی کے ساتھ کیا ہے, ڈرائی ایڈجیکٹو استعمال کیا. فیلڈز جو ہے وہ کیا ہوگا, اب اس کے ساتھ بھی ور لگانے کی بجائے ڈائریکٹلی ایڈجیکٹو لکھ دیں گے, کراپلیس یا بیرن. اور ڈرنکنگ واٹر کیا ہوگا, ایبسینٹ ہوگا, ایبسینس نہیں ہوگا, ایبسینس ناؤن ہے تو اس کے ساتھ چونکہ بی ورب یہ کامن ہے سبھی کے ساتھ, اس کے ساتھ بھی ہے بی ورب, اور بی ورب جو ہے اس کے ساتھ بھی ہے, تو کیا ہوگا, یہ ہم ایڈجیکٹو کے ساتھ استعمال کریں گے. 5G is now fashion around the world ہو گیا, اور the earth revolves around the کیا ہوگا, sun ہوگا. اس کے بعد ہے جی, he is digging a ditch for کیا ہوگا, himself. اور پریپوزیشن کے بعد ہم نے کیا یوز کرتے ہیں, آبجیکٹ لگاتے ہیں, اور ہم نے سبجیکٹ کا اگر آبجیکٹ کی جگہ پہ ہو تو ہم ریفلیکسو پروناؤن بھی استعمال کرتے ہیں. Now move to the remaining part. اب یہاں پہ وہ جو اسٹرکچر ہم نے ڈسکس کیے ہیں اس کو ہم اسی کی وہ پریکٹس ہے جو ابھی ہم نے دیکھے. اب since 2005 سے ہے تو has been ہوگا, 22 years سے ہے تو had been forgotten ہو جائے گا. اس کے بعد for many years سے ہے تو has received بھی ہو سکتا ہے, has been receiving بھی ہو سکتا ہے. for 20 years سے ہے تو has lived بھی ہو سکتا ہے اور has been living بھی ہو سکتا ہے. اور long time ہے تو we have been taught ہوگا, we have been taught for a long time. اس کے بعد ہے 3 years سے ہے تو Alice has been married, یہ صحیح ہے کیونکہ میرڈ ہوئی ہے. اگر وہ سپوز ہی ہیز میرڈ اگر ہوتا, اگر میری کیا ہے تو پھر اس کے ساتھ آبجیکٹ بھی لگنا تھا, چونکہ آبجیکٹ نہیں ہے تو اس کا مطلب اس کی شادی ہوئی. فار اے ویک سے ہے تو کیا ہوگا, ہیڈ بین آ جائے گا. اب 1/3 آف اسٹوڈنٹس ہے تو کیا ہوگا, ہیو آ جائے گا. ہاف آف دا آرٹیکلز زیادہ ہیں تو کیا ہوگا, آر آ جائے گا. 1/3 دس آرٹیکل ہے تو واز صحیح ہے. مچ آف دا بک ہے, ایک بک ہے تو سیمز آ جائے گا. half of what he writes کیا ہوگا, is آ جائے گا. 50% of the job, 50% of the job جو ہے وہ کیا ہے, وہ was ہو گیا. انفارمیشن چونکہ سنگل ہوتی ہے, انکاؤنٹیبل ہے, is آ جائے گا.
माई फैमिली यहाँ पे सिंगल है तो क्या होगा, लिव्स आ जाएगा. ऑल ऑफ द क्लास है, सिंगल है तो इज सही है. 10% ऑफ द पॉपुलेशन है, 10% तो क्या होगा, इज आ जाएगा. $10 अगर एक अमाउंट को शो करें तो क्या होगा, इज होगा. वैसे $10 वर स्पेंड या आर स्पेंड ऑन दिस प्रोजेक्ट. और $10 अगर अमाउंट की बात करें तो फिर हम उसके साथ हम अमाउंट की बात करेंगे तो सिंगल हो जाएगा, क्योंकि वो एक एंटिटी को शो कर रहे हैं. इसी तरह से नेक्स्ट वाला देखिएगा जी. इसमें क्या होगा, 10 किलोमीटर्स लॉन्ग, टू लॉन्ग यानी डिस्टेंस की बात हो रही है तो क्या होगा, इज आ जाएगा. 6 वीक लॉन्ग इनफ यानी टाइम है तो टाइम की बात कर रहे हैं तो वो इज सही होगा. द पुअर, ये कैटेगरी ऑफ पीपल होता है जिसके साथ द लगाते हैं, द रिच, द पुअर, द ब्लाइंड. इनके साथ प्लूरल हमेशा इस्तेमाल करेंगे, प्लूरल द पुअर फेस. और द नंबर तादाद को कहते हैं. द नंबर क्या हो रही है, इज 20 होगा. वर्ड व्यू कैसे चेंज हुआ, कौन गॉट फ्री हुआ या आजाद हुआ, चाइना. और पास की बात है तो गॉट फ्री या बिकेम इंडिपेंडेंट. और क्या होगा, हैड बिन फॉरगॉटन. अब चाइना फॉरगेट कर रहा है या हो रहा है, हो रहा है तो पैसे वही से आ जाएगा, हैड बिन फॉरगॉटन हो जाएगा. अब कंफ्यूज कर रहा है या कंफ्यूज हो रहा है, इट वाज कंफ्यूज होगा. किसने कौन रिकॉग्नाइज चाइना इन द यूएनओ, द वर्ल्ड रिकॉग्नाइज चाइना. किसने रिकॉग्नाइज किया. और क्या होगा, चाइना बिकेम द मेंबर ऑफ यूएनओ इन 1971. दुनिया का नजरिया क्यों तब्दील हुआ. द वर्ल्ड व्यू हैज चेंज. सवाल जो है ना पूछा है, हैज चेंज, हैज के साथ सवाल पूछा है तो क्या होगा, हैज चेंज्ड किसके साथ, किस है, विकास. अब मेक है, चाइना ने ट्रिमेंडस प्रोग्रेस कर ली है तो रिसेंट पास्ट में जो काम कंप्लीट हो गया वो परफेक्ट टेंस हो जाएगा. चाइना हैज मेड अ लॉट ऑफ या हैज मेड ट्रिमेंडस प्रोग्रेस. अब लार्जेस्ट कंट्री, इट इज द लार्जेस्ट कंट्री ऑफ द वर्ल्ड, ये अभी भी है तो चूंकि प्रेजेंट में लिखेंगे. क्या होगा, इट हैज अट्रैक्टेड, चूंकि सारा परफेक्ट टेंस में कर रहे हैं यहाँ पे हैज के साथ तो हिज हैज अट्रैक्टेड ऑल द कंट्रीज, ये इट अट्रैक्ट्स भी लिख सकते हैं हम. इट हैज बिकम फैशन, क्या होगा, ऑल ओवर द वर्ल्ड. और द वर्ड क्या होगा, रिग्रेट्स या हैज रिग्रेटेड इट्स ओब्लिवियन ऑफ चाइना इन द पास्ट. इस तरह से हम इसका इस्तेमाल करेंगे. उसके बाद जी, उसके बाद नेक्स्ट जो है हम चलते हैं, नेक्स्ट जो है हम चलते हैं अगले पेज की तरफ. चुन लाई कौन था, चुन लाई was the first prime minister of China. He had held होगा क्योंकि कुछ देर से था तो क्या होगा, जब परफेक्ट टेंस आ जाएगा जहां पे कुछ देर से हो, he had held. और he was a great leader of क्या होगा, कम्युनिस्ट मूवमेंट. चाइना पे नोट लिखना है, चाइना was the third largest country. और क्या होगा, it has 22 provinces और 1/4 ऑफ पीपल लिव इन चाइना. तो ये रूटीन में है तो ये सारा का सारा नोट किस में आएगा, प्रेजेंट में. उसके बाद पॉजिटिव वर्ब किस तरह से है, डोंट लेट माय किड्स वॉच. अब वॉच कौन कर रहा है, किड कर रहे हैं तो फर्स्ट फॉर्मल इस्तेमाल करनी है. माय फादर वोंट लेट हर अडॉप्ट. लेट के बाद क्या यूज किया, अडॉप्ट, क्योंकि शी अडॉप्ट कर रही है. सब्जेक्ट के साथ हम फर्स्ट फॉर्म लगाते हैं. जी, वॉच मूवीज. आई एम गोइंग टू हैव माई हेयर, क्या होगा, ये हमने देखा किस तरह से हम पॉजिटिव वर्ब का इस्तेमाल करते हैं, पहले भी हमने कई दफा बात की थी. इस तरह से हैव के बाद ऑब्जेक्ट लगा दिए, ऑब्जेक्ट लगा दिया तो यहाँ पे फिर कट आ जाएगा, थर्ड फॉर्म इस्तेमाल करेंगे क्योंकि हेयर काट नहीं रहे, कट रहे हैं, थर्ड फॉर्म लगाना है. वी आवर हाउस है तो हाउस पेंट कर नहीं रहा, पेंट हो रहा है, पेंटेड हो जाएगा. रिग्रेटेड फॉर हैविंग kept China out of the UNO. Regretted for having kept China. ये हैविंग के साथ थर्ड फॉर्म इस्तेमाल करते हैं. 1/3 ऑफ द पॉपुलेशन क्या होगा, लिव्स आ जाएगा. चाइना इज द थर्ड लार्जेस्ट कंट्री ऑफ द वर्ल्ड अकॉर्डिंग टू एरिया. इट हैज चाइना इज द थर्ड लार्जेस्ट
थर्ड लार्ज कंट्री नहीं होगा, लार्जेस्ट होगा, पूरी दुनिया के साथ मुकाबला है। और इट हैज 22 प्रोविंसेस, 4 म्यूनिसिपैलिटीज। यहाँ भी सारे नाउन जो है ना प्लूरल में है, तो सारे नाउन क्या होगा, प्लूरल में लिखेंगे। 5 ऑटोनमस रीजन है, और उसके अलावा सोशली एडमिनिस्ट्रेटेड रीजन है। तो ये सारे के सारे नाउन आपके कोऑर्डिनेशन में होने चाहिए, प्रोविंसेस, रीजन्स, म्यूनिसिपैलिटीज और रीजन्स। चुनलाई वाज द फर्स्ट, क्योंकि जब भी हम ऑर्डिनल नंबर लगाते हैं जो ऑर्डर को बताता है, तरतीब को बताता है, तो उसके साथ हमने क्या लगाना, द फर्स्ट हो जाएगा जी। नेक्स्ट स्टूडेंट्स मूव करते हैं नेक्स्ट स्लाइड की तरफ, दैट इज पैराग्राफ। अब जरा देखिएगा जी, मौजूदा दौर में अहम जरूरत पैदावार बढ़ाने और कीमतों कम करने, तो किसके बारे में बात हो रही है, क्या होगा, सबसे अहम जरूरत के बारे में। ये किस में है, मौजूदा दौर में, तो ये सब्जेक्ट होगा। द मोस्ट इम्पॉर्टेंट नीड ऑफ प्रेजेंट टाइम इज, अब जरूरत है सब्जेक्ट था हमारा, तो सब्जेक्ट के हिसाब से वर्ब लगा इज। अब कम करना और बढ़ाना, तो ये इन्फिनिटिव आ गया, इज टू इंक्रीज प्रोडक्शन एंड डिक्रीज प्राइसेस। अब बढ़ाने की जो है ना वो क्या होगा, ऑब्जेक्ट है पैदावार, और कम करने का ऑब्जेक्ट है कीमत। आम आदमी परेशान है, इंफॉर्मेशन है, ये इंफॉर्मेशन किसके बारे में है, आम आदमी के बारे में। तो आम आदमी क्या होगा, हमारा सब्जेक्ट होगा। तो कॉमन मैन इज क्या होगा, वरीड, और मुआशी क्या होगा, फाइनेंशियली वरीड, क्या होगा, फाइनेंशियली वरीड, क्योंकि ये एडजेक्टिव है वरीड, और एडवर्ब जो है ना एडजेक्टिव से हम पहले लगाते हैं मोस्ट ऑफ द टाइम। उसकी आमदनी उसके रोजा में इस्तेमाल, कीमत कम होनी चाहिए। वर्ब क्या है, कम होना। कौन काम हो रहा है, कर रहा है, कौन काम कर रहा है नहीं पता, तो किसको कम करना है, कीमतों को। कीमतें किसकी है, रोजमर्रा के इस्तेमाल की चीजें, ये ऑब्जेक्ट हो गया। और ये रीजन है, कम आमदनी के पेश नजर उसकी रीजन है, एडवर्ब ऑफ रीजन आ गया। तो क्या होगा, द प्राइसेस ऑफ क्या होगा, डेली यूज आइटम्स या कमोडिटीज, अब कम हो जानी चाहिए, क्योंकि पैसे वाइज है, कम करने वाला नहीं था, कम होगी है, तो शुड बी रिड्यूस्ड या लेसन, किस में, आमदनी के पेश नजर, इन द वेक ऑफ क्या होगा, हिज इनकम। ये उसी सूरत में मुमकिन है, इट इज इंफॉर्मेशन वाला सेंटेंस है, ये मुमकिन है, इट इज पॉसिबल इन द कंडीशन, इन द सिचुएशन। ज़राती और सनती पैदावार में जबरदस्त इजाफा, इफ देयर इज क्या होगा, अब इजाफा हो, इफ देयर इज एक्सेसिव क्या होगा, इंक्रीज इन, इजाफा हो इंक्रीज इन एग्रीकल्चरल एंड इंडस्ट्रियल प्रोडक्शन। इजाफा किस में है, जबरदस्त इजाफा पैदावार में, तो क्या होगा, इफ देयर इज एक्सेसिव इंक्रीज, या क्या होगा, एक्सेसिव इंक्रीज इन एग्रीकल्चरल एंड इंडस्ट्रियल प्रोडक्शन, एंड पीपल वर्क डे एंड नाइट, और लोग दिन रात मेहनत करते हैं। ये तो था जी हमारा आज का लेक्चर। This is the solution of the paragraph on the next page. That's all for today. If you have any question, you can ask. आज के लिए इतना ही, अल्लाह हाफिज।